अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज सितंबर 2025 की 17 तारीख है, बुध का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान का मिशन रिहाई, उनका नजरिया, उनका मंशूर इंतहाई अहम केस की आज अडियाला जेल के अंदर समात, तीनों बहनों की मुलाकात, तबले जंग फिर से बजा दिया गया। जो आज कमेंट्स खान साहब ने दिए हैं, इससे ज्यादा सख्त स्टेटमेंट और कमेंट्स पहले मैंने इमरान खान साहब के नहीं सुने। गो के बार बार एक ही बात करते आ रहे हैं, लेकिन आज जो कुछ बोला है वो ज्यादा सिग्निफिकेंट है। उससे ज्यादा सिग्निफिकेंट वो तमाम जजेस जो अपराइट हैं, आजाद हैं, हक के साथ खड़े हुए हैं, इंसानी हुकूक के अलमबरदार हैं, उन्होंने आज खड़ा कर डाला है। इंतहाई अहम मीटिंग इस वक्त भी जारी है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है मीटिंग जारी है, लेकिन ऑर्डर क्या है, किस नौयत का काम होने लगा है, वो मेरे पास कुछ इनसाइडर है, वो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं कि तमाम जजेस ने आज क्या डिसाइड किया है। इमरान खान साहब अपनी आवाम को लेकर कितना कंसर्न्ड है और किससे ज्यादा तवक्कुआत लगा रहे हैं, मिशन नूर या 27 सितंबर के जलसा। खान साहब ने आज क्या बोला है, उसकी डिटेल और तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। फिर इमरान खान साहब ने यानी उनकी काबीना ने रुयत हिलाल कमेटी से एक बंदे को क्या निकाल दिया, हलवतुर राजिया ने हर वो काम जो इमरान खान साहब के मुखालफत में जा रहा है उसके ऊपर कमेंट करना, बयानबाजी करना और अपना प्रेस रिलीज जारी करना हक समझ लिया है। वो कौन से साहब हैं, कौन से मौलवी साहब हैं, उनकी तफसीलात डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे रहने से दबाइएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। बहादुर जजों ने क्या फैसला किया है और वो तमाम जजेस जो सच के साथ खड़े हैं, इसके ऊपर जो पटवार खाना है उसमें जो चीखें हैं वो यहां तक सुनने को मिल रही हैं। हम बहुत ममनून हैं तमाम बहादुर जजेस के जिन्होंने बड़े बड़ों की चीखें निकलवा दी हैं और इसके ऊपर उनका एहतजाज अब ऊं या थू थू की सूरत में जारी है। यानी वो जो डरे हुए हैं, दुबके हुए हैं, वो सब अपनी जगह के ऊपर। लेकिन आज इमरान खान साहब ने क्या बोला है, उसकी डिटेल्स क्या है वो मैं शेयर करने लगा हूं। अडियाला जेल तोशा खाना 2 केस की समात कल तक मुलतवी कर दी गई है। कल यानी 18 सितंबर 2025 जुमेरात तक मुलतवी कर दी गई है। इमरान खान के साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी मोहम्मद अहमद और कर्नल रेहान के बयानात कलम बंद कर लिए गए, जरा भी मुकम्मल कर ली गई है। इमरान खान साहब ने क्या खुलकर बोला है सुनिएगा। इमरान खान का इंतहाई अहम बयान है, वो कहते हैं मुझ पर और बुशरा बीबी पर जो मेंटल टॉर्चर हो रहा है वो एक ही शख्स करवा रहा है। इमरान खान साहब कहते हैं मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़कर यह अहद किया हुआ है कि मैं यजीद के सामने कभी नहीं झुकूंगा। इमरान खान साहब के कोट अनकोट जुमले हैं। वो कहते हैं कि इलेक्शन से पहले पेशीन गोई की थी कि पीटीआई क्लीन स्वीप करेगी, वैसा ही हुआ। अब पेशीन गोई कर रहा हूं कि गुर्बत और नाइंसाफी की वजह से हालात श्रीलंका और नेपाल जैसे होंगे, और वो नजर भी आ रहा है। अब आपको मैं आज बता देता हूं कि गुर्बत की शरह कहां तक जा पहुंची है। तकरीबन 30 to 40% इंक्रीज होने लगे अगले 1-1.5 हफ्ते के अंदर इस सैलाब की वजह से। खान साहब कहते हैं कि बल्कि अलीमा खान साहबा ने खान साहब के बिहाफ के ऊपर बताया कि खान ने कहा है कि हम जदीदत के आगे सर नहीं झुकाएंगे, जो मर्जी कर लें गुलामी कबूल नहीं करेंगे। इमरान खान कहते हैं पाकिस्तान के हालात नेपाल और बांग्लादेश जैसे होने जा रहे हैं, ये मैं पेशगोई कर रहा हूं। फिर इमरान खान ने कहा जो मेरे और बुशरा बीबी के साथ हो रहा है ये मेंटल टॉर्चर है, किताबें नहीं दी जाती, बच्चों से बात नहीं करवाई जाती, मैं यजीदियत और फिरौनियत के सामने कभी नहीं सर झुकाऊंगा। ये इमरान खान साहब के कोट एंड कोट जुमले हैं। जबकि अलीमा खानम साहबा कहती हैं कि इमरान खान ने कहा कि अदलिया को कंट्रोल करने के लिए 26वीं आईनी तरमीम लेकर आए, अपनी जमात को खुलकर अपोजिशन करने की भी हिदायत कर दी, और उन्होंने कहा कि 27 सितंबर को पिशावर में जलसा होगा, कारकुन पूरी कुव्वत के साथ जलसा गाह पहुंचे। 27 सितंबर को पिशावर में जलसा जो होगा उसमें कारकुनान से गुजारिश है कि आपने पीछे नहीं हटना, यह एक बेहतरीन मौका है, इसको अवेल करें। जनाब अब आ जाते हैं जो मेरी टॉप स्टोरी है कि बहादुर जजों ने एक बड़ा हुक्म जारी कर दिया। तमाम आजाद जजों की इस वक्त भी बैठक जारी है, इस वक्त मीटिंग जारी है। आजाद जजेस कौन से हैं? जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस समन रफत इम्तियाज, जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, और इसके अलावा 1-2 और जजेस हैं इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतहर मिनल्ला। ये तमाम के तमाम जो हैं
ان میں سے جو ہائی کورٹ کے ہیں ان سب کی بیٹھک ہوئی ہے اور میری اطلاعات کے مطابق فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ اوپن کورٹس لگائی جائیں اگر ہمارے ساتھ مزید ناانصافی جاری رکھی گئی تو۔ اوپن کورٹس کا مطلب کیا ہے؟ جس طرح یاد ہوگا مشرف نے میڈیا کے اوپر پابندی لگائی تھی، تو مشرف دور کے اندر لگنے والی پابندی کے بعد تمام ہوسٹس نے، یعنی کرنٹ افیئرز پروگرام ہوسٹ نے ڈی چوک کے اوپر اپنے سیٹ لگا لیے تھے، کوئی دکھائے نہ دکھائے وہ اوپن وہاں پر ٹاک شو کرتے تھے۔ تو یہ اوپن عدالتیں لگانے کی ایک تجویز ہے، یہ بڑا حکم ہو سکتا ہے آ رہا ہے۔ پھر پہلے ہم لائرز موومنٹ سنتے تھے کہ لائرز موومنٹ جاری ہونے لگی ہے، شروع ہونے لگی ہے، اب ججز موومنٹ کی بھی بازگشت سنائی دے رہی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کسی قسم کی منصفین کی موومنٹ لانچ کر دی جائے ان تمام ججز کی جانب سے۔ اٹ از ویری امپورٹنٹ ایویڈنٹ، یہ کچھ ہی دیر میں خبر آ جائے گی کہ اصل کہانی کیا ہونے لگی ہے۔ میرے پاس جو اڑتی آئی ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ جبکہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اعظم خان کے گزشتہ روز کے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو کام سے روکنے کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل آج ہی دائر ہونے کا امکان ہے۔ جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے ہو سکتا ہے اس وقت کوئی انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ دائر کر دی جائے۔ جبکہ ایمان مزاری ایڈوکیٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کے ساتھ یکجہتی کے اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کے اجلاس میں تباہ کن تقریر کی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ عدالتیں یہ عسکری ہو چکی ہیں، ججز عسکری ہو چکی ہیں، ان عدالتوں کا بائیکاٹ کرنے کی تجویز بھی انہوں نے پیش کر دی ہے۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اوپن عدالتیں اور ان عدالتوں کا بائیکاٹ دیٹ از آن کارڈز، اور کسی وقت بھی کوئی بڑی خبر آ سکتی ہے، جس وقت آئے گی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ جناب اس سے پہلے کہ آگے ہم چلیں حلوت الراضیہ نے کیا کچھ کیا ہے، یہ ذرا رضی دادا صاحب سے متعلق جو ہے مریم اورنگزیب صاحبہ کا ایک ٹویٹ ہے، ذرا سنیے گا، غور سے سنیے گا۔ مریم اورنگزیب صاحبہ کہتی ہیں، ذرا غور سے سنیے، سینئر صحافی اور ولاگر رضوان رضی صاحب یعنی رضی دادا جمہوری جدوجہد میں میڈیا کی ایک طاقتور اور توانا آواز ہیں۔ جمہوری جدوجہد میں، غور سے سنیے گا، ان کے نقطہ نظر اور انداز سے بجا طور پر اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اپنی کسی غلطی پر معذرت طلب کرنے والے کو مشق ستم بنا لینا بھی کسی مہذب کرینے کا اظہار نہیں ہے اور نہ ہی معاشرتی آداب کے مطابق ہے۔ اگر وہ افسوسناک عمل تھا تو یہ اس سے بھی زیادہ قابل مذمت رویہ ہے۔ ایک واقعے کو لسانی، صوبائی یا کوئی اور رنگ اور بھی زیادہ افسوسناک اور متعصبانہ ہے۔ یہ مریم اورنگزیب صاحبہ فرما رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ جو انہوں نے کیا غلط ہے، لیکن ایک کسی ایونٹ کے اوپر آپ اتنا بڑا ظلم تو نہیں کر سکتے۔ حضور والا یہ بتائیے ہم نے کون سا ظلم کر دیا تھا جو 2.5 سال سے آپ کی حکومت، چاہے وہ پچھلی تھی یا اب کی ہے، اس میں ہمیں آف ایئر کیا ہوا ہے؟ 35 کے قریب اینکرز آف ایئر ہیں، نوکریاں نہیں ملنی۔ تازہ مثال جو ہے وہ کاشف عباسی صاحب کی ہے، تجزیے لینے کے اوپر بھی پابندی ہے۔ ہم کوئی وہ کہتے ہیں نا کہ شودر یا اچھوت قوم ہے جو کسی اچھوت کو ہاتھ لگا کر بیٹھے ہیں۔ بھائی کہ آپ کے رضی دادا صاحب کے لیے یہ کامنٹس آ رہے ہیں تو سب کے لیے کرو نا، سمپل سی بات ہے، یہ کسی کو سمجھ نہیں آ رہی۔ کرونا نہیں بولا میں نے، کرونا بولا ہے۔ اچھا جی، عمران خان کہتے ہیں کہ تحریک انصاف اب کھل کر اپوزیشن کرے ورنہ سیاسی قبریں تیار ہوں گی، اور بڑا ویلڈ، ایپٹلی پوائنٹڈ آؤٹ، ویری ایپٹلی پوائنٹڈ آؤٹ۔ اچھا جی، کچھ میں وائرل بیانات شامل کروں گا، بلکہ ہمارے ایک دوست ہیں احمد بڑاج، وہ کہتے ہیں سمینہ پاشا کی آواز کے اوپر کہ یوٹیوب چینل کے بندے سے اختلاف ہے اور رہے گا، کسی سے روزگار نہیں چھینا جانا چاہیے، لیکن ایک غلیظ مکروہ کردار پنجابیوں کا نمائندہ نہیں ہو سکتا۔ خواتین کے بارے میں سرعام اور بار بار بکواس کرنے والا کیسے کسی قوم کا نمائندہ ہو سکتا ہے؟ روزگار کسی کا بند نہیں ہونا چاہیے، لیکن جب کسی کا بند نہیں ہونا چاہیے اس کا مطلب ہے سب کا بند نہیں ہونا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنے یار جڑے نے انہوں نے کھول جبے ادھر مخالف ہیں اور 2.5 سال سے بے روزگار بیٹھے رہے، یہ نا انصافی ہے۔ اچھا جی، اس سے پہلے کہ وائرل بیانات شامل کروں، یہ مفتی مریب الرحمان صاحب نے نا آج پھر سے وہ بیٹھے بیٹھے ان کو جو نا وہ ہوتی ہے اور وہ آ جاتے ہیں میدان میں، جناب مفتی مریب الرحمان صاحب حلوت الراضیہ، اور میں تو کہتا ہوں باقی تمام علماء کرام کو بھی آ جانا چاہیے، جناب مولانا طارق مسعود صاحب، مفتی تقی عثمانی صاحب، مولانا طارق جمیل صاحب، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں عبد الخبیر آزاد صاحب، انجینئر محمد علی مرزا صاحب، یہ سارے اب آ جائیں نا، ان کے اس سوال کا جواب دیں جو انہوں نے کر ڈالا۔ وہ کہتے ہیں آئین پسندی اور اخلاقی حمیت کا تقاضا تھا کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری اپنے آپ کو محاسبے کے لیے پیش کرتے، لیکن ہچکچاہٹ بڑھا رہی ہے۔ دال میں کچھ کالا نہیں، پوری دال ہی کالی ہے۔ جعلسازی کو حرمت کے عدالت کے خلاف غلاف میں لپیٹا نہیں جا سکتا ہے۔ جناب مذہب کے لبادے میں بھی سر بہت ساری چیزوں کو لپیٹا نہیں جا سکتا ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ لپیٹی جاتی رہی ہیں انتہائی معذرت کے ساتھ۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار، ان کے اس کنڈکٹ کے اوپر اور کتنے مفتیان ہیں جو فتویٰ دیں گے کہ یہ جو کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں، کیونکہ 1 پوائنٹ سینٹرک ان کا ایجنڈا ہوتا ہے اور سب کو پتا ہے کیسا ایجنڈا ہوتا ہے۔
जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी कहते हैं कि इदारा शुमारियात में तकर्रियों से मुताल्लिक केस की समाअत के दौरान बोले कि हमारी हाई कोर्ट के रूल्स एक रात में बन गए और दस्तखत भी हो गए, आपसे 5 माह में तकर्री के रूल्स नहीं बन रहे। सारी वो चमत्कार हुआ था ना, ये तो चमत्कार होगा तो कुछ तो मतलब पीछे से बैक एंड से कोई चमत्कार होगा तो काम होगा ना सर। मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार। ये रमीज राजा साहब ने मोहम्मद मालिक के शो में बोला कि अगर आप पाकिस्तान की इज्जत बढ़ाना चाहते हैं तो इसका बेहतरीन तरीका यह है कि आप अगले मैच में इंडिया को हरा दें। बहुत ही मुश्किल काम बता दिया सर रमीज साहब, आपने बहुत मुश्किल काम बताया साहब। ये कौन सा काम दे दिया सर, कोई इंसानों वाला काम बताया ना, ये कोई काम है जीत के दिखा दें सर, छोड़ देना। कैसे कर लेते हो यार। इरशाद भट्टी साहब कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र अदा करें कि ये बहस मैच रेफरी और हाथ मिलाने ना मिलाने की तरफ मुड़ गई, वरना बहस तो ये होनी चाहिए थी कि सारी कौम मोहसिन नकवी को दोनों हाथों से सलाम पेश करे और कहे कि आप पीसीबी की चेयरमैनी छोड़कर सदर बन जाए। अल्लाह का वास्ता है, इसे क्रिकेट को छोड़ दें सर। मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार। व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।